मैं तू बड़ा सरबराह है वो को डिपार्टमेंट में पैसा तो नगरा ना आइंदा तू बट में निकाह मेरे को ना 13 साल जूनियर लड़का उसने ठीक है फिर मैं क्या किया कि मैं ठीक है चलता रहा और पिछू पिछू बनी जड़ा कटता रहा उसने मक डिपार्टमेंट पिछू भी खड़ा छोड़ा ये एमएस आया इसने मक डिपार्टमेंट पिछू कट के पहले मैं हेड ऑफ डिपार्टमेंट आ फिर मैं जनरल एमओ बनाया गुजर से बात जो है जनरल एमओ की एमरजेंसी भी बढ़ाया सुनो और मैंने एमरजेंसी का हेड बढ़ाया फिर एमरजेंसी का हेड को बाद जनरल सीएमओ बढ़ाया मीन के उतों को तला आ रहे सिलसिला फिर कल मक मिले मका है मैं थोड़ा दुश्मना तो दुश्मनी की है और ये दुश्मनी चलती रही और कभी खत्म नहीं सी मैं इंतहाई टॉर्चर होता है इस चीज़ को देख के और खुदा देना है कि मको इस इंसाफ अगर है इस पाकिस्तान में वजह क्या है जी सर इसकी पीछा कहानी ये है कि मैं गवाही दी थी ऐसी कुछ लोग भर्ती हुए से अस्पताल में अस्पताल के अंदर लोग भर्ती करके भेजे गए से अस्पताल के अंदर नहीं भर्ती होने सबसे पहले ना जी क्यों कोई पिछा 2021 की गल है जिसको पीटीआई की गवर्नमेंट आसी ते वो बच्चे वो लड़के जड़े अच्छे हो गए भर्ती हो गए वो आए थे उन्होंने जी भर्ती की जी आसी उस लिबास या उस होता असाने साइन कर जो किसी को एक लंबी कहानी है वो साइन असा लाए तो फिर एंटी करप्शन में गया है कि एंटी करप्शन वाला है कि भाई तो की साइन बंदे तो भर्ती की मैं तो नहीं भर्ती की ना मैं बंदे देखे ना ही अस्पताल में भर्ती होने उसने आगा ये थोड़ा साइन किस तरह था है मैं जी इस तरीके में किसी और मकसद वास्ते साइन किया साइन इस नाल टच कर छोड़ा वो केस क्लोज हो गया साल बाद और कुछ दिन पहले नवी गवर्नमेंट जो बनी है और नवे लोग जो नवा जोड़ा मिनिस्टर बने नवे लोग बने इस दौरान जो है इस तो पहले वो केस खुल गया दोबारा खुल गया आसा उन्होंने लोगों ने चूँकि मिनिस्टर आसे लोग उनके खिलाफ केस ओपन हो गया सा और उनके खिलाफ जो है एंटी करप्शन ने लॉ डिपार्टमेंट को ये सिफारशात भेजियाँ कि इन लोगों के खिलाफ FIR की जाए और वादा माफ को हमला चूँकि मैं इसमें मुलवस ही ना तो रिजल्ट ये होया कि मैं वादा माफ गाह बन गया इन्हें को तकलीफ और वो जिसले लोग मुख्तलिफ मिनिस्टर बने तो मिनिस्टर ना भी उन्होंने लिस्ट में हैं कि उन्होंने तो FIR बढ़ा लिया या हुसैन या वो अगर आज नहीं गवर्नमेंट इन्फ्लुएंस की वजह नाल कल हो चुके अल्लाह न करे क्यों लिहाजा अल्लाह पाक उनका पर्दा रखे उन्होंने बंदे ने टेलीफोन की अप्रोच की टेलीफोन की स्क्रीन शॉट भी मेरे को मिस काला भी होंगे पे 4-5 मिस काला पे मेरे को स्क्रीन के बाद किसी है कर बहुत खतरनाक गेम कर रहे हैं MS से मक दड़े दफ्तर में बुलाया कि भाई तू इस तरह करके ये अपनी जो स्टेटमेंट है मेरी गवाही तो दी है इसको चेंज कर मौजूदा MS जी मौजूदा MS डॉक्टर तारक साहब मैं है सर किस तरह चेंज करा एम आर्टिकल 164 के अंडर जी स्टेटमेंट सामने दी है इट इज़ रिटन जदों सुना तो आए थे यार ये तो कोई बात नहीं होती ये तो ऐसा भाई कैसे होता है मैं वो तो कल मुनाइदी है वह तशहद अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून अल-यौम नख्तिमु अला अम्वालिहिम समझ रहे मेरी बात तो मैं उसको ये दसिया कि भरा ये एक दिड़ा है जो उसी कुरान पाक में लिखित है कि थोड़े मुँह को ताले लग जुलसन थोड़े हाथ गवाही यही लफ्ज़ में पहले भी कोट कर चुके हैं दोबारा कोट करता MS की कोट ताले लग जुलसन थोड़े हाथ गवाही दे सन और तू कुछ थोड़े हाथ गवाही दे सन तो जो कुछ की दे और थोड़े आज़ा जो कुछ तू करता रहे वो भी हम कलाम वो कलाम कर सन और उस दिन तुसी बचना सो अगर मैं आज एक स्टेटमेंट चेंज करदा तो स्टेटमेंट चेंज करने का मतलब है कि साल पहले जी गवाही तुसके अगेंस्ट में दी थी असी जी तुसा करप्शन की थी तुसके अगेंस्ट एंटी करप्शन ने वो करप्शन साबित किया है इसका मतलब है कि वो स्टेटमेंट में गलत दी थी अगर उसको चेंज करता इसका ही मतलब है ना जी ना कि और को उसको बाद MS ने क्या किया मोको न्यूरो सर्जरी में जो डिपार्टमेंट का हेड आसा में कई साल मेरी सर्विस हुई है पोस्ट फेलोशिप एक्सपीरियंस बड़ा 8-9 साल हो गए प्री फेलोशिप इन द डिपार्टमेंट ऑफ न्यूरो सर्जरी ऑफ अहमदाबाद बड़ा एक्सपीरियंस 11 साल है मने होता है जूनियर तरीन डॉक्टर को उसने उसका ऑर्डर कर छोड़ा चलो कर छोड़ा उसने पीछे एक पोलिटिकल और अपनी मामा सा था वो काले बटिया पता नहीं किड़े बटिया ठीक है जी उसने कर छोड़ा मैं उस
یہی آیا کہ یار تو آرڈر پتہ کہ تو میں روساں تے تو مارسی اس طرح کرتے ہیں، تو بڑے میں نے کا بن جاتا، تو بڑا بن جاتا، میں نے کا بن جاتا. لیکن اس نے مکو چونکہ گیم ہو رہا ہے، گیم یہ ہے کہ میں بڑا بڑا اس کو بعد میں مجھ کچھ کھاواں. اور جڑے تو نے توڑی قسمت بھی ہویا تو اللہ بڑا بھی بڑا سی ہو. میں تو اس کو یہی آیا اور تو اللہ بڑا بڑا سی ہو. میں 50 سال کی عمر میں ٹھوکراں کھانا کھانا تو نولا مٹی بھی چوڑ گراں وچ جڑے لکڑیاں بھی ٹوندا رہیا تے اللہ باقی بھی اگر اتنی بڑی ڈگری دی تے تو تے ہیں ہی پیدائشی طور تے خان پیدا ہوئے تھے. بہرحال اس خان نے بڑی قدر نہ کی تھی اور ایم ایس ٹی نال مل کے سازش کر کے مجھ کو پہلے ڈی مورلائز کر کیتا، ایم او بڑھایا، اس کو ہیڈ بڑھایا. میں اس سال گل کی تھی، اس کو بعد ایمرجنسی میں سٹیا، ایمرجنسی کا شروع بھی کیتا کہ ہیڈ بڑھایا. کچھ دنوں بعد اس نے آخیا کہ بھائی ہوں ہیڈ بھی نہیں، تو جنرل سی ایم او ہے. راتی میں ٹیلیفون آدھے تو کل جڑی راتی میں بڑا گلا خراب پیچز پڑنے لگے تھے، میں اسپتال میں پہ دا سا، تصویر میرے کو بھیج دی اس نے. تو کہا ہے تو فلانی جی بھی جلتا ہے کہ خون مریض ہے اور ایم ایل سی ہے، تھوڑا خون کین کے آ رہا ہے. میرے کو نہ کوئی گڈی ہے نہ کچھ ہے، کوئی نہیں، نہ کوئی میں کالا کرتا، کالا نہیں چاہتا. میرے گل مطلب عجیب طرح کی سچویشن. میں تو آبزرویشن لائی تھی کہ دیکھو اس کو پکڑو کسی طریقے نال دے اس کو. پھر میں کوئی بھی آخیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مکو اس دیا ہے تو میں ریلیو کر سا نہ برا گل سن تو نے تے آخ چھوڑے ریلیو کر سکتا تو کرنا میں مکو ریلیو کر بھائی. تو کے سٹینڈز کے کی مک ریلیو کر سی تو اے آخسین کہ بڑے خلاف اس نے گوئی کی تھی. تو کس طریقے نال تو کو لوگ پچھے نہیں دنیا تو آزانہ ہونی ہے. مکو مطلب طرح طرح نہ ٹارچر اتنا کیتا گیا کہ میں اور زیادہ مکو نیندر نہیں آنی. کئی دنوں تو میں سویا نا اور میں انتہائی ڈسٹرب ہوں. اور میں عوامی حلقے گورنمنٹ کے جڑے ادارے اور جتنے بھی اچھے لوگ ہیں وہ اللہ کرے مسلم لیگ میں اللہ کرے وہ پی ٹی آئی دے لوگ ہیں، اللہ کرے وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ انجمن تاجران ہیں، وہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ دے کمشنر صاحب کو لوگ اسسٹنٹ کمشنر موسٹ جونیئر اللہ کرے وہ انہوں نے بھی چونکہ اچھا آدمی ہے تو ان کو انصاف دلاوے. اور میں اس ایم ایس کو جو ہے وہ جڑے مزید وقت دان کر گیا ادھر تک تو مکہ پچھاڑی جو تلا نہ لگ سکتا وہ آدھے نہ تو بڑا دشمن ہے اور ایک کلیئر کٹ اس نے کل پکا ہے تو بڑا دشمن ہے. اور اس کو بعد جڑے وہ بڑے پیسے لگے تھے اور کافی دن پہلے تو لگے تھا میں کچھ نہ کرتا ہوں اس کے خلاف کوئی کیس نہ کرتا اس کو مہربانی کرو بڑے بھی کٹ ہو یار. ڈاکٹر صاحب بیسک مسئلہ کرپشن دا اثر تو یعنی کہ کرپشن دا مسئلہ بھائی آپ نے پارٹی پارٹی ہوئی کس سے پارٹی کے تو کچھ پتہ نہیں ہوا. پی ٹی آئی دور میں پارٹی ہوئی تھی، پی ٹی آئی دور میں پارٹی ہوئی تھی اور تو اس کا گواہی دیتی ہے ایک منٹ جی اس میں تو گواہی یہ دیتی ہے کہ تو دا نام فیک سائن ہو گئے کسی تو سن پارٹی کی میں نہیں پارٹی کی پارٹی کاری کس طرح آتے ہو. میں کمیٹی دے دیکھو جدوں بھی کوئی آدمی جس ویلے کوئی آدمی پارٹی ہوندا ہے تے اس دی کوئی ای او آر ہوندے بالکل اس دا ایک طریقہ کار ہوندا ہے. طریقہ کار کی ہوندے پوچھو کی ہوندا ہے؟ یہ ہوندا ہے کہ پہلے ان امپلائمنٹ ایکسچینج کارپوریشن ہے اس کو اجازت کرنی پیندی ہے. پھر فائنانس ڈپارٹمنٹ جس نے تنخواہ دینی ہے اس کو اجازت کرنی پیندی ہے. اس کو بعد بندیاں دی بندے دیکھیں کہ کتنے اصل ضرورت ہے اور کتنے اسی افورڈ کر رکھتے ہیں. وہ بندے نمبر سلیکٹ کیا چلتا ہے سلیکٹ کرنا تو بعد اس کی ایڈورٹائزمنٹ کی جلدی ہے اخبار میں اور کچھ دن دیتے جلدی کہ بھائی اتنے یہ کاغذ پورے کرو آ کے پارٹی ہو. لیکن ان فرنٹ آف سلیکشن کمیٹی بڑی غلط نہیں سمجھو انہوں نے ایک فیک سلیکشن کمیٹی بنائی ہے سائن اصل دے یہاں سے سائن اصل یہاں سے سائن کی سوری مقصد واسطے کی وہ اصل سائن اس فیک نال کر کے پیچھا 22 بندے پارٹی کر کے اس نال کیا کیتا اس نال وہ کیا آتے ہیں جڑا منٹس آف میٹنگ وہ بھی نہیں منٹس آف میٹنگ کا رول یہ ہوتا ہے کہ جڑا بندہ پارٹی کرتا ہے یا جڑا سلیکشن کمیٹی کا ممبر ہوتا ہے وہ منٹس آف میٹنگ دے ہر صفحے ہوتا سائن کرتا ہے. کوئی سائن ایسا نہیں کیتے دے کیونکہ ایسا پتہ ہی نہیں دے ایسا پتہ جا کے ہی نہیں بندے راتی پارٹی ہوئی. نیوز پیپر میں جو اشتہار نہیں دیتا کوئی اشتہار نہیں دیتا ڈاکٹر صاحب. کوئی اشتہار